अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज हमारा पेज नंबर 28 है और आज हम लेसन नंबर 21 की एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। صاد دال فتحة صد دال فتحة د صد قاف فتحة قا صدق stop sound صدق صدق قاف دال فتحة قد دال فتحة د قد را فتحة را قدر stop sound قدر قدر كاف فتحة كاف ذال فتحة كذ ذال فتحة ذا كذ با فتحة با كذب stop sound كذب واو دال فتحة ود دال فتحة دا ود عين فتحة ع ودع كاف فتحك ودعك stop sound ودعك ودعك عين لام فتحة عل لام فتحة لا عل ميم فتحة ما علم stop sound علم حصد جمع حص صاد كسر الصي حصي لام فتحة لا حصل stop sound حصل ميم لام كسرة مل لام فتحة لا مل تا فتحة ملة stop sound ملة. अब यहाँ पर सर्कल शेप में ता आ गई है तो इसको हाफ पढ़ेंगे स्टॉप साउंड में मिल्ला. सा वाव ضمة ثو واو كسرة بي ثوبي با فتحة با ثوب stop sound ثوب تا با فتحة تب با تا فتحة بت تبت. अब लास्ट लेटर के पास सुकून है इसलिए स्टॉप साउंड सेम होगा तब्बत. हा मीम فتحة हम मीम ता فتحة मत हमत. मीम के ऊपर यहाँ पे गुन्ना करेंगे क्योंकि मीम मुशद्दद है और ता के ऊपर सुकून है तो स्टॉप साउंड सेम होगा हमत. हमजा नून कसरा इन नून फतहा न इन मीम अलिफ फतहा मा इन्नमा. लास्ट लेसन के अंदर मैंने आपको ये लेटर बताया था कि वहाँ पर उनने इनम्मा लिखा था तो आपको मैंने बताया था कि असल लेटर जो है वो इन्नमा है तो यहाँ पर ये दोबारा इन्होंने ये मेंशन किया हुआ है इन्नमा. अब वो जो है वो या तो प्रिंटिंग की मिस्टेक हो सकती है या इन्होंने कोई इसमें अपनी तरफ से मतलब ऐड किया गया है, लेकिन जो ओरिजिनल लेटर है ठीक लेटर जो है वो इन्नमा होता है या अन्नमा आप कह सकते हैं. यह है इन्नमा. स्टॉप साउंड सेम होगा क्योंकि एंड में अलिफ मद्दा है. काफ नून ضمة कुन नून अलिफ फतहा ना कुन्ना हमजा नून कसरा इन नून फतहा ना इन हा अलिफ फतहा हा إنها لام فتحة لا عين لام فتحة عل لعل لام فتحة لا لعل stop sound لعل لعل فايا كسرة في ها نون كسرة هن فيهن نون فتحة ن فيهن فيهن
لاسٹ لیٹر کے پاس تشدید ہے اس لیے غنہ بھی ہوگا، اور جب سٹاپ ساؤنڈ کریں گے تب بھی تھوڑا سا غنہ ہم اینڈ میں کریں گے. فی ہن. تو یہ آج ہم نے ایکسرسائز کی ہے لیسن 21 کی، اور پیج نمبر ہمارا 28 تھا. تو آج کے لیے اتنا لیسن کافی ہے، اس کو آپ پریکٹس کیجئے، اور انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.